बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ MCM 101 इंट्रोडक्शन टू मास कम्युनिकेशन का लेसन नंबर 1 शेयर करूंगी, मास कम्युनिकेशन एंड ओवरव्यू। इस पूरे लेक्चर में हम सिर्फ कम्युनिकेशन के बारे में पढ़ेंगे, मास कम्युनिकेशन के बारे में पढ़ेंगे। बेसिकली कम्युनिकेशन मवासलात को कहते हैं। मीन्स कि एक बंदा अपना मैसेज दूसरे बंदे को डिलीवर कर दे किसी भी फॉर्म में। अब कम्युनिकेशन की डिफरेंट फॉर्म्स आ जाएंगी, लाइक स्पीच की फॉर्म में, बोलचाल में अपना मैसेज डिलीवर कर दे, लिख कर दे दे, जेस्चर्स की फॉर्म में, सिंबल्स की फॉर्म में, बॉडी एक्सप्रेशंस, फीलिंग्स, वर्ड्स, इसमें ये सब चीज़ें आ जाएंगी। ये इसकी फॉर्म में आएगा कि आप बस अपना मैसेज दूसरे बंदे तक डिलीवर कर दो, चाहे वो लिख के दे दो, चाहे वो बातचीत के ज़रिए कर दो, चाहे किसी भी तरीके से कर दो, बस आप अपना मैसेज उस तक पहुंचा दो। तो इसको हम कहेंगे कम्युनिकेशन, आपस में कम्युनिकेट करना। और ये ह्यूमन लाइफ का एक ओल्डेस्ट करेक्टरिस्टिक्स है। जब फॉर्मल लैंग्वेजेस की अवेलेबिलिटी थी ही नहीं, जब ये मौजूद ही नहीं थी रस्मी ज़ुबानें, तो लोग एक दूसरे को अपनी बात समझाने के लिए फीलिंग्स का सहारा लेते थे, जेस्चर्स यानी कि इशारों का सहारा लेते थे अपने रूटीन टास्क को कंप्लीट करने के लिए। जब यहाँ पे किसी भी ज़ुबान की, किसी भी चीज़ की कोई अवेलेबिलिटी नहीं थी, उसका कोई नामो निशान नहीं था, तो लोग आपस में कम्युनिकेट करते थे फॉर्मल लैंग्वेजेस की अवेलेबिलिटी से पहले, सिंबल्स की फॉर्म में, जेस्चर्स की फॉर्म में, बॉडी एक्सप्रेशंस और वर्ड्स की फॉर्म में। फिर आहिस्ता आहिस्ता कम्युनिकेशन की शेपिंग होती गई और इसके डिफरेंट सब्जेक्ट्स क्रिएट होना शुरू हो गए। तो फिर ये एक जनरेशन से नेक्स्ट जनरेशन में पास होना शुरू हो गए सारे एक्सपीरियंसेस। स्टार्ट में किसी भी इंफॉर्मेशन को सेंड करना और रिसीव करना, ये एक बंदे से काम स्टार्ट हुआ, एक दो बंदों से, और फिर ये ज़्यादा लोगों में फैलता गया। फिर कम्युनिकेशन की डिफरेंट कैटेगरीज में इसको क्लासिफाइड कर दिया गया, इसको बांट दिया गया। यहाँ पे मास कम्युनिकेशन का फोकस इस बात पर है कि इसके जो बेसिक एलिमेंट्स हैं उनको अच्छे तरीके से समझा जाए, इसकी फील्ड्स को, इसके कॉन्सेप्ट्स को। इसके बेसिक कॉन्सेप्ट्स में आ जाएगा कम्युनिकेशन के कि कम्युनिकेशन ये एक लातीनी वर्ड कम्युनिस से निकला है, जिसका मतलब कॉमन है। टू क्रिएट कॉमननेस विद द पीपल अराउंड यू, अपने आसपास के लोगों के साथ हम आहंगी पैदा करना। ये मुमकिन है कि आप अपने लोगों के साथ अपनी फीलिंग्स को, अपने आइडियाज़ को शेयर करें। जो बहुत मोस्ट कॉमन डेफिनेशन यहाँ पे यूज़ होती है कम्युनिकेशन की, उसका मतलब है कि अपना मैसेज सेंड कर देना और रिसीव कर लेना किसी भी चैनल के थ्रू, तो इसको हम कहेंगे कम्युनिकेशन। इट इज़ ये समझा जाता है कि जो स्पीच और अट्रेंस यानी कि जो तकरीर और ख़ताब है, ये वॉइस की फॉर्म में होता है। तो फिर इसने बाद में जब ये सारी चीज़ें बीच में शामिल होना शुरू हुई, तो ये वॉइसेस को और जेस्चर्स को एक स्पेसिफिक मीनिंग मिल गया और फिर ये डेवलप होती गई आहिस्ता आहिस्ता। फिर इसके बीच में एक न्यू काफ़ी सेंचुरीज बाद एक न्यू क्रिएशन हुई, राइटिंग की स्टेज बीच में शामिल होगी। लोगों ने पत्थरों के ज़रिए अपने मैसेज को पहुंचाना शुरू कर दिया। तो फिर इस तरह इसके बीच में मटेरियल की ज़रूरत थी, एक पायदार मटेरियल की। तो फिर दरख्तों की छाल का इस्तेमाल किया गया। इस तरह पेपर की इन्वेंशन हुई और फिर ये कम्युनिकेशन में एक नई रेवोल्यूशन साबित हुई। पेपर की छाल ने लोगों का मैसेज, एक बंदे ने मीन्स अपना मैसेज शेयर करना होता था ज़्यादा से लोगों तक, तो फिर वो उसने पेपर का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। इस तरह कम्युनिकेशन को एक न्यू डायमेंशन मिल गई। वाई नीड कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन की क्यों ज़रूरत पड़ती है? इसके 8 बेसिक पॉइंट्स हैं। सर्वाइवल यानी ज़िंदा रहने के लिए, किसी भी इंसान का ज़िंदा रहने के लिए दूसरे बंदे के साथ कम्युनिकेट करना ज़रूरी है। देयर इज़ हार्डली एनी सेंसेस, किसी भी सेंस में इस बात पे यकीन करना बहुत मुश्किल है कि एक इंसान अपनी ज़िंदगी की सारी ज़रूरियात को अकेले पूरा कर सके। और जबकि ये फैक्ट है, ये हकीकत है कि इंसान हर अगले लम्हे पे, नेक्स्ट मोमेंट पे दूसरे पे डिपेंड होता है ज़िंदा रहने के लिए। सेकंड नंबर पे कोऑपरेशन, यानी कि जितनी भी लिविंग क्रिएचर्स हैं, जितनी भी मखलूक़ात हैं, उनके लिए अपने लाइफ साइकिल को चलाने के लिए, रनिंग करवाने के लिए एक दूसरे की साथ हेल्प करनी पड़ती है, कोऑपरेट करना पड़ता है। रिलेशनशिप मीन्स के एक इंडिविजुअल का फैमिली में कन्वर्ट हो जाना। तो ट्राइब्स यानी कि जो थे इलाकों के लिए, कबाइलों के लिए, सिविलाइजेशन यानी कि तहज़ीब की, ह्यूमन तहज़ीब की ग्रो के लिए काफ़ी ज़रूरत था, काफ़ी मजबूत फिर ये पार्ट साबित हुआ
کہ کمیونیکیشن کے ذریعے لوگ اپنے ریلیشنز کو جانچ پاتے تھے، سمجھ سکتے تھے اپنے ڈفرینٹ ٹاسک کو کمپلیٹ کرنے کے لیے۔ پریسوشن یعنی قائل کرنا، تو اس کے بیچ میں جو کمیونیکیشن ہے اس نے پروف کیا کہ جو لوگ ہیں ان کا ایک دوسرے پہ اپنا انفلوئنس چھوڑنا، تاثر چھوڑنا، ایک دوسرے کو قائل کرنا سویلائزیشن کی گرو میں ایک مین رول پلے کرتی ہے۔ یہ ٹاسک یہاں پہ کمپلیٹ ہوا آج کے دن پر کہ ڈفرینٹ ٹیکنالوجیز کے ذریعے۔ پاور یعنی کہ طاقت، بیٹر کمیونیکیشن لوگوں کی مدد کرتی ہے، قبائلوں کی مدد کرتی ہے دوسروں کے اوپر طاقت حاصل کرنے میں۔ یہ تجربہ، یہ فنومنا کنفلکٹ کے میدان میں بہت ایویڈنٹ ثابت ہوا اپنے دشمن کو نیچے کرنے کے لیے، نیچے گرانے کے لیے۔ سوشل نیڈز، سماجی ضروریات، ایک انسان کی ایک وقت میں ڈفرینٹ سوشل نیڈز ہو سکتی ہیں، سائیکولوجیکل نیڈز بھی ہو سکتی ہیں اور بایولوجیکل نیڈز بھی ہو سکتی ہیں۔ سوشل نیڈز جو آج کل کے دور میں انہوں نے رفتار پکڑی ہے، اس میں سم پیسز آ جائیں گی، پیس یعنی کہ رفتار، ہیومن کلچر یعنی انسانی ثقافت آ جائے گی، سویلائزیشن نرچر یعنی کہ تہذیب کی نشوونما۔ ہسٹری اس بات کو پروف کرتی ہے کہ جو انسانوں کی سوشل نیڈز، اس کا سرکل پھیلتا جا رہا ہے کہ لوگ جب ایک دوسرے کے ساتھ رہنا شروع ہوئے ہیں مور آرگنائزڈ مینر میں، تو ان کی ضروریات بھی بڑھتی جا رہی ہیں۔ انفارمیشن یعنی کہ اس ایڈوانس ورلڈ میں یہ ایک انفارمیشن کا حصہ ہے، ایک کمیونیکیشن کا حصہ ہے کہ لوگ اب آرام دہ زندگی گزاریں۔ یعنی مثال لے لیتے ہیں کہ آپ کو سڑکوں کے بارے میں انفارمیشن اور معلومات اور اس کی کنڈیشن کے بارے میں، تو یہ سب کچھ آپ کے ٹریولنگ پلان میں مددگار ثابت ہو سکتی ہیں۔ ڈیسیژن میکنگ کہ کمیونیکیشن نے ڈیسیژن میکنگ کو بہت آسان کر لیا۔ اب ایک بندے کو ہی سارے فیصلے نہیں کرنے ہوتے بلکہ فیملیز کو، نیشنز یعنی کہ قوموں کو فیصلے کرنے پڑتے ہیں۔ وہ کسی بھی پرابلم کا ان کے پاس جو اویلیبل کمیونیکیشن ہوتی ہے اس کے اندر سرٹن کنکلوژن یعنی نتیجہ نکال لیتے ہیں کسی بھی میٹر کے اوپر، اپنی لیونگ سٹینڈرڈ کو امپروو کرنے کے لیے اور اپنی زندگیوں کو زیادہ سیکیور کرنے کے لیے۔ میجر فیلڈز بیچ میں آ جائیں گی جنرل انفارمیشن کے اس کی ٹوٹل 3 فیلڈز ہیں: جنرل انفارمیشن، پبلک ریلیشن اور لاسٹ ہے پبلسٹی۔ تو جنرل انفارمیشن یعنی کہ آج کل کے لوگوں کو ہر ایک بات کے بارے میں انفارمیشن ہے، کمیونیکیشن کے ذریعے یہ سب کچھ ہو پاتا ہے کہ انہیں ہر ایک چیز میں انٹرسٹ ہے بہت بڑے پیمانے پہ، جیسے کہ واسٹ ایریا آف نیوز، خبروں کے بارے میں، ویوز، مناظر کے بارے میں، کرنٹ افیئرز یعنی موجودہ حالات کے بارے میں۔ اور آج کے لوگ انٹرٹینمنٹ کے بارے میں بھی ساری انفارمیشن رکھتے ہیں، جیسے کہ سپورٹنگ ایونٹس کے بارے میں، میوزک کے بارے میں اور ریکریشن کے بارے میں۔ یعنی کہ آج کے لوگ ویل ایجوکیٹڈ ہیں صرف کمیونیکیشن کے ذریعے۔ پھر ہے پبلک ریلیشن کہ پبلک ریلیشن نے ماس کمیونیکیشن کو ایک نیو ڈائمینشن اس ماڈرن ورلڈ میں پرووائڈ کی ہے۔ لوگوں کے آپس کے پبلک ریلیشنز، ہسٹری نے اس بات کی وضاحت کی ہے کہ بہت زیادہ بیٹر کرتی ہیں۔ جسٹ آپ کو کنسیپٹ کی ضرورت ہے۔ پبلسٹی یعنی کہ پروموٹ کر دینا، کسی بھی چیز کی ایڈورٹائزمنٹ کر دینا، یعنی مشہور کر دینا، اس کی مشہوری کر دینا۔ تو اس نے از ڈیفینیٹلی این آؤٹ کم آف ماڈرن مین آف کمیونیکیشن۔ یہ یقینی طور پہ اصلاحات کے جدید نتائج کا ذریعہ ہے۔ For it largely depends on the technology being exploited to the address masses of purely commercial purposes۔ اس کے لیے زیادہ تر انحصار اس ٹیکنالوجی پر ہے جو خالص تجارتی مقاصد کے لیے عوام سے نمٹنے کے لیے استعمال کی جا رہی ہے۔ ہوپ سو کہ آپ کا لیکچر آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ کوئی بھی کنفیوژن ہو تو کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ لیجیے گا، انشاءاللہ ایز سون ایز پاسبل میں آپ کو لازمی گائیڈ کروں گی۔ اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔